अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त, बेहतरीन, लाजवाब और शानदार वजीफ़ा लेकर आया हूँ। ये जो वजीफ़ा है ये मोहताजी तंगदस्ती से अमन का वजीफ़ा है। लाजवाब, बेहतरीन, ज़बरदस्त ये वजीफ़ा है। तो आपने वीडियो पूरी देखनी है, वीडियो स्किप करके ना देखा करें तो कोई बात आपसे मिस ना हो जाए, ताकि आप वजीफ़े को सही तरह पढ़ सकें, सही वक्त पे पढ़ सकें। तो इसलिए वीडियो पूरी देखा करें, वीडियो को आगे शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर किया करें। बेल आइकन के बटन को भी दबाएं, कमेंट करें। इंशाल्लाह जब आप शेयर करेंगे तो आप ये अच्छी बात पहुंचाना, जैसे हम खुद फ़ायदा जिस चीज़ से उठा रहे हैं तो दूसरा भी अगर हमारा भाई फ़ायदा उठाए तो इसमें हमारे लिए अजर है, सवाब है। और इंशाल्लाह जो भाई, जो भी बहनें परेशान हैं और इस मोहताजी से, रिस्क की तंगी से परेशान हाल हैं, तो आज मैं इंशाल्लाह ऐसा ज़बरदस्त आपको वजीफ़ा बताने वाला हूँ जो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया। वजीफ़ा ये हमारे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही अता हमें हुआ है। जब उनका वजीफ़ा हो और फिर उसमें क्यों ना बरकतें होंगी, क्यों ना हमारे मसाइल हल होंगे इस वजीफ़े से। इंशाअल्लाह तंगदस्ती और मोहताजी से अमन में रहेंगे और मोहताजी तंगदस्ती ख़त्म हो जाएगी, बरकतें ही बरकतें होंगी इंशाअल्लाह। ऐसा ज़बरदस्त पावरफुल और वजीफ़ा ये पावरफुल बता रहा हूँ, और हदीस पाक में भी इसका ज़िक्र है इस वजीफ़े का। तो इंशाअल्लाह तो वीडियो पूरी देखना और आखिर तक जुड़े रहना। जब भी कोई अमल करें, अमल सिर्फ इस नीयत से करें कि मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अज़्ज़ व जल की रिज़ा पाने के लिए ये अमल कर रहा हूँ। ठीक है, अल्लाह की रिज़ा हासिल करने के लिए ये मैं नेक अमल कर रहा हूँ। तो इंशाअल्लाह इसमें बहुत सारी बरकतें शामिल होंगी, क्योंकि वजीफ़ा तो हमने करना है। और जब वजीफ़ा करेंगे तो नीयत जब हमारी अल्लाह की रज़ा की होगी, जब अल्लाह जब राज़ी होगा, जब अल्लाह की रज़ा शामिल हाल होगी, इंशाअल्लाह तो सारे काम बन जाएंगे। इंशाअल्लाह कोई काम नहीं रहेगा जब अल्लाह की रज़ा शामिल हाल होगी। उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजीफ़े, बताए हुए वजीफ़ों पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह अपने महबूब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमारी जान भी कुर्बान, हमारा माल, तन, मन सब कुर्बान, उन्हीं का तो ये सदका है जो हम खा रहे हैं। तो आइए दुआ करते हैं, उसके बाद ये बेहतरीन और पावरफुल वजीफ़ा आपको बताऊंगा इंशाअल्लाह। आइए दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सुहाबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक वर्ज़ुक़ना व अंता खैरुर राज़िक़ीन, वर्ज़ुक़ना व अंता खैरुर राज़िक़ीन। या रहमान या रहीम, या रब्बल आलमीन, या हन्नान या मन्नान, या सत्तार या गफ़्फ़ार, या करीम या जब्बार, या रज़्ज़ाक़, या अल्लाह, या हन्नान या मन्नान। हमारे वालिदैन की तमाम मोमिनात मोमिनीन की, हम सब के मरहूमीन की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। हम सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को, ख़ताओं को माफ़ फरमा। हमारी मुश्किलें हल फरमा दे, हमारे मुश्किलें आसान कर दे। या अल्लाह परेशानियों को दूर कर दे, तंग दस्तियाँ मोहताजियाँ दूर कर दे। या अल्लाह जो ये वजीफ़ा करे उनके वजीफ़े से उनकी मुश्किल हल फरमा, वजीफ़े में उनके लिए बरकत अता फरमा। या रब्बल आलमीन, जो भाई बहनें मुझे दुआ के लिए कहते हैं, बच्चे बच्चियाँ दुआ के लिए कहते हैं, या अल्लाह उनकी मुश्किल हल फरमा दे, उनकी दिली जायज़ तमन्नाओं को पूरी फरमा। या रब्बल आलमीन, बीमारों को सेहत अता फरमा, जो दायमी मर्ज़ में मुब्तला है मुकम्मल शिफा अता फरमा। या अल्लाह सेहत अता फरमा, जो घरों में अस्पतालों में है, या अल्लाह लावारिस पड़े हुए मेरे मालिक, उनकी गैब से मदद फरमा। जो गरीब हैं,
نادار ہیں، سفید پوش ہیں، یا اللہ ان کی غیب سے مدد فرما، ان کی پریشانیاں بیماریاں دور کر دے، ان کے رزق حلال میں، کاروبار میں برکت عطا فرما، صحت میں، عمر میں برکتیں عطا فرما، یا اللہ یا رب العالمین جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے، اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کے مسائل کو حل فرما دے، ان کی دلی جائز تمنا کو پوری کر دے، یا رب العالمین جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے، جو بے جا قید ہیں ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، یا اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی خیر فرما، اے اللہ یا رب العالمین روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما، ایمان کی سلامتی، ایمان پر خاتمہ نصیب فرما، یا اللہ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ و ازواجہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئیے آپ کو معاف کیجیے گا، وظیفہ ایسا زبردست پاورفل میں نے کہا یہ وظیفہ ہے، اس وظیفے کو جو تنگ دستی اور محتاجی سے امن چاہتے ہیں ان کے لیے بہترین، روزانہ اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اول آ کر درود پاک پڑھیں 3 مرتبہ یا 11 مرتبہ پڑھ لیں، اس وظیفے کو پڑھنا ہے، بالکل آسان، زبردست، بہترین، لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین، اس وظیفے کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، کوئی وقت کی قید نہیں، اس وظیفے کا ذکر حدیث پاک میں بھی آیا ہے، اللہ تعالی ہمیں اس وظیفے پر یقین کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور پوری زندگی اس وظیفے کو اپنا لیں، انشاءاللہ ضرور کامیابی ملے گی، تنگ دستی ختم، محتاجی ختم ہو جائے گی، یہ ایسا زبردست پاورفل وظیفہ ہے، زبردست وظیفہ ہے، اللہ تعالی ہمیں اس وظیفے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں نے کہا 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اول درود پاک پڑھیں اور کوئی وقت کی قید نہیں، اللہ تعالی ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہماری مشکل حل فرمائے، خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے اور کسی کو تکلیف نہیں دینی چاہیے، اللہ تعالی امن کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہمیں سکون کے ساتھ اپنی زندگی کو نیکیوں میں اور نمازیں پڑھتے ہوئے اس زندگی کو جو اللہ نے ہمیں تحفہ دیا ہے، زندگی انسان کے لیے ایک تحفہ ہے، اس کو اس کی عبادت میں گزارنا چاہیے۔ انشاءاللہ ایک دوبارہ نئی ویڈیو ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، جب تک کے لیے اجازت دیجیے اپنے بھائی محبوب علی کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔